أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل وعلى آله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا إلى آخر يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على إبراهيم، سلام على موسى وهارون، سلام على المرسلين. صدق الله العلي العظيم. خداوند متعال ذات اقدس الہی لا حمد و ثنا بسم الله جوکپیکا پیامبرنا اهل بیت کنیکا صلوات نا درود پادا بسم الله جوکپیکا کھونگی دشمن کنیکا لعن پویان نغز ہمیشہ اوقات جاری بسم الله جوکپیکا دینی دیجاق پو تو جاقچی ان کی عالم اسلام بالخصوص شیعیان جہان لا چھود از نارک مصیبت چک پھوک پویت پیجاق چین دو یرانگی استحمہ امام کنی حرم کن ویران بس پیجاق پو یعنی قبرستان باقی خراب بس تخریب بس پیجاق پو ان لذا دنا مناسبت لا تمام مومن مومنات شیعیان حیدر قراری ختم اللہ تسلیت و تعزیت دسناریک عرض باشد. لذا دی ایام پنا روز پنا مناسبت لا انتی ختم اللہ حاضر سوں چند جملہ دسناریک عرض باشد تو فرس سوال چیگی سوال فجین آیا کہ شیعیان کنیس دی مقدسات کنی کسوں سے زیارت بیت دعا بیت آیا دون بدون دلیل چمت پہوں سے انجام تاسینا و جون کھنتنگ سے کھنتی طرف نرشو سے چیز جدید چک دین اینو داخل بسینا یا دلیل چک برہان چک یوت ادلیگ یوت ایون بسین چھاد چکنا بو جواب پینو کسل میں مچت نا دو چیز جدید چک چھو سے انو دسنا چک سمن آئین کھوں سمن بلکہ دی نصب دسنارک کتاب و سنتی مطابق دسنارک انجام تاسین نتنگ سی تاریخ نے نقطانا تھوما چھت کی دی مقدسات کن انبیاء کنی یرنگ سے ندر بنرک جگہ دنیا تی جگہ کنی نتان در حال حاضر کی دی انبیاء کن داخل دسنارک مقبرہ کنی دفن بسے ودون احترام ودون تجلیل چین یود چھا چکنے ہم وہ دیو دسنارک چیز جدید چک بدعت چیز دسنارک انجام تاسمین بلکہ کتاب و سنتی مطابق دسناری بسین دچک نتنگ سیز قرآن یعنی رجوع بانا نتان تھوئت دچ انتخط ملا عرض سن کہ خداوند متعال ذات اقدس الہی وقتی کی انبیاء کنی یاد بسنا
कसल मशद्दे सलाम अला इब्राहिम ज़रे सलाम न दुरूद का नारे याद बाशद सलाम अला मूसा व हारून ज़रे सलाम न दुरूद की याद बाशद सलाम अलल मुरसलीन ज़रे सलाम न दुरूद का नारे खुदावंद मुताज़ात अक़दस इलाहीस कसल मशद हमचनी यरंग शहदाना सुलहाना दहल मोइन में पी बंदगान इलाही दरगाह इलाह मुक़र्रब दुनिया बरसाना याद यरंगला थोचस इन कुरान से बयान बसत खुदावंद मुताल व हमचनीन सुन्नत पैगम्बर नरिक रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़ियक़बोस हमेशा जी जन्नतुल बक़ीन क्योते पैगम्बर फ़ियक़बोस मुनाजात बित पदरत दुआ बित पदरत अहले बक़ी फ़रज़ तलब मग़फ़रत सरत पर खुदावंद मुताल कना व पैगम्बर से कसल भी मशद कि नासिस दी मुनाजात कुन दी दुआ कुन दी तलब मग़फ़रत कुन नारे शख्सी बसमिन बल्कि खुदावंद मुताली दस्तूर का दसनारे जी अमल पुमल लख्यों जरे पैगम्बर फ़ियक़बोस कसल भी मत पा खुसूसन जन्नतुल बक़ीन जगह चिकी हज़रत अक़ील न जैसे मुताल्लिक़ इनमें दे जगह पे की ज़वात मुक़द्दस कुन दफन योता पैगम्बर फ़ियक़बोस दुआ न मुनाजात बहुत पी जगह पर दसनारिक दा इन पजरत पैगम्बर फ़ियक़बोस रोज़ हाँ निमदर बाद बाज़ औक़ात सनला पैगम्बर फ़ियक़बोस इस्तिराहत मबा दसनारिक दी जगह पे कसों से खुदावंद मुताल दरगाह नुक दुआ बसे अहले बक़ी फ़रज़ तलब मग़फ़रत सरत पदरत दी बने नु कसल भी मशद के खालिद बिन औसिजदर खान पुसेस खोस जरत नजक को जाशिक दी अकीली दी नंग तरफ लता से दी जगह पे तरफ तसे नासिस दुआ बिन युद पा एक वक़्त इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ियक़बुला ngatoŋ इमाम सादिक़ फ़ियक़बुद अर्ज़ बद ले खालिद बिन औसिजा यारंग इस दी बने नु खबर चिक या चीशी हालत लेफ से छोरे ह्यांग से जुबा से इन अदर बना ngasiz ना ngala चांग जसनारे खबर चिक मसोर दी जगह पे तरफ ला दी तरफ लता से दुआ बात पो दी का राज नयाबत पो दी वक्त से खुद खुद इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहि अफ़ज़लु सलात व सलाम या कसल भी मसूं कि दी जगह पर इन्नी पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ियक़बोस दी के यों से दुआ बे जगह पर इन दी मकान पर इन पर पैगम्बर फ़ियक़बोस दी के यों से दुआ बसे अहले बक़ी फ़रज़ तलब दसनारिक मग़फ़रत बित पा दी जगह पर इमाम सादिक़ अलैहि सलातु व सलाम फ़ियक़बोस कसल भी मसूं हमचनीन यरंगलंगास तनरिक तारीख़ अता बयान सुन सदो इमामुल मुशक्किकीन इमाम फ़ख्रुर राज़ी की अहले सुन्नती शोदस नारिक अल आलिम कुनि शितानांग खोई शिताना नकल सुन सदो कोस ज़रत कि इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम बरनो हसन इब्न अली ला ज़ियारत बायत पो मुस्तहब इंदरत वदे खुद खुद हम चिनीन की अली इब्न हुसैन की बक़ियाँ दफन होता हम चिनीन की इमाम मोहम्मद इब्न अली इमाम बाक़िर फ़ियक़बोस दफन होता हम चिनीन की इमाम जाफ़र इब्न मोहम्मद इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ियक़बुला दफन होता जून ला ज़ियारत बायत पो मुस्तहब इन व खुदावंद मुताल फ़ियक़बोस के दसनारिक रज़ायत योद्दरे खुसूस दसनारिक बयान बाशद व बासंग कसल भी मशद कि यरंग तारीख़ तनरिक वक्ती की खलीफ़े दुय्युम खुरी दौरान यानो बैतुल मुक़द्दस खुद फतह बसे व दिकयत पी मक़बरा कुन दिकयत पी मुक़द्दसात कुन का खुले पना अगर कतुजू बिदअत इनमिना चीज़ जदीद ची इनमिना खोसे देख ले बच्ची में दुन गामा नाबूद बागोशिन में पा
शिकपा गोशा इनमें पा बल्कि ज़रबश तारीख बयान बेत खुदी कहले पना दी मुक़द्दसात कुने का सोंग से देख फ्यक बसे व दूनी दसनारे एहतराम बस तजलील वजरत व दी एहतराम पुजह जरत छा चिगनाम्बो दी सदर इस्लामी का ना ताबा हाला मुसलमान कुने कि शिया ची सुन्नी कि दी जवात कुने दसे खुंती बुजुर्गान के की दचिक खुए फिर दीनी खदमत बसतांग दूनी दसनारे एहतराम और तजलील दसनारे ना तारीख दसनारे सब सुनसयोत व दूनी का इबादत बायत पो फिर म्यून ला जाहिर कुन ला दूनी का चीज जो मकबरा चेत दूनी का हरम चेत दूनी का इबादत बात पी जगर चेत ताज दसनारिक सरमा गर्मा दूनी शित्याना हिफ्ज़ से लियामों ने अम्बो दूनी का अमल बायत पी दूनी का इबादत बात पी दुआ बायत पी राज़ न्याज बायत पी सहूलियत छात वो फ़रज़ वल्लिज़ा दसनारी यरंग इस जन्नतुल बकी तारीख तनरिक जन्नतुल बकी मिस्ली दखसनसी अल हाजिरियत पे हराम और नचोस हराम इमाम रजा नचोस दुचोस लदसनारी हराम चोसयत खानी चोक वदे का खादिम जक्सयत खानी चोक देखा गोस्रुम खान जक्सयत पिन चोक वदे वैनु थिंचा थिंसयत पिन चोक दवैनु कंदील कुन फ्यल्ला तंग से दूनी का नूरानी बसे लेक सिना लियामो बसे दसनारी दून दसनारी यत पिन चोक अम्मा वक्ती की याना तारीख तानरिक दी अरबी सऊदी अरबी का मदीने नो वक्त की वहबियती हाकिमियत पुयोंस पिलजला द्यूनिस दसनारिक ना दी हरम कुन दसनारिक खुइसिस चिबजो खराब बासों दी हरम कुन पैमाल बखन शासों वजून खाग न यकसान बखन शासों दर हाल को खुईक शिते असलन दसनारिक बुरहान हकीकी व दलील मुतयखन ची खोल दसना असलन मसा मनमित खोगी दे सुचिक पी फदवा पे का कि इब्न तैमिया दसनारिक खोसिस दी फदवा पो व खोसिस जिस पर खोसिस बयान बस खनीना खोसिस दस की हराम सिक पो ज़ियारत बायत पो जून दसनारिक हराम इन दस व बादन खोस फदवा तांलो जूस की दसनारिक गा सुचिक दिलस कुन इंजाम तना दि अमल कुन हरम कुन चौथ दूनी का ज़ियारत बनरिक अगर कतो खोस तोबा मा बस नरिक खोजस नारेना मंजूर दम इन को कत्ल बागो शज इंजरे खोस मुर्तद जस नारिक ना हुकुम तास खाने चोक खुरी दौरान पैनु दि मसलो चंदीन चीज नारिक ना आश्कार मासूम दर बल्कि मदरूक सुंग अम्मा वक्त की दि खबीस कुन दस नारिक मदीना ना सऊदी अरबिया ने खूंती हाकिमियत छाना खुद दी मसला यंग फीसना वदी कना खूंसिस दी हराम कुन दस नारेना वहीरान बात बोला खूंसिस द्यू मदरक चो दस नारेना खोल बसों जरद छा चिकने अम्बो पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व्यापोस दी बकिया दस नारे बरयानु कसल भी मशद पैगंबर कसल में रोज क़यामत ले पचिकने अम्बो 70,000 70,000 नफर अमवात की बकीन दफन सोता बेहिश्त बिदून हिसाब व किताब जस्नारे को दाखिल छजिन वदी अमवात कुनी अशखास कुनी उर्दों को मिसले चुजबी गंग में जोत न तो बरखचन यो 70,000 नफर दसनारे बिदून हिसाब किताब वारिद बेहिश छज इंजरे पैगंबर फखबोज फजीलत बकीन दसनारे बरयानो कसल भी मचद वदी बकीन दसनारे असहाब पैगंबर अंसार न मुहाजिर कुनी शितेनुगना दफन सोसयोत पैगंबर फखपी मिगो ओतनिस बोमोंगिस रुकिया न कुलसुम देन दफन सोसयोत पैगंबर फखपी मिगो इब्राहिम देन दफन सोसयोत पैगंबरी खास ये कि az यारान मुहाजिर कुने चिक चिक उस्मान इब्न मज़ऊन खोदस नारिक अव्वलीन दस नारिक बखियन दफन संखान दुयमीन के बखियन दफन संग को इनांग खुई बरयानु पैगंबर खोरस कसल भी मसोन लो दुखेरे बखियन दफन बजरना पैगंबर स्क्योते खुई कब्र पिका अलामत चिगर दुइक जख पसोन लो खुरमी गोत इब्राहिम गल बना अमर बस की खेरे दस नारिक उस्मान इब्न मज़ऊन शितिया
دفن بزره حالا دیوانو مقبره زسنارک معروف و مشهور بنی هاشمی من تقصی زسناریات پین بدرد. حالا یکی از سوال مشکل کنه چند سوال کن اشکال بکن کنش ضرور که دو قبرستان زسنارک عمومی من تمام مردم زسنارک حق این من و دیوانو یک عده چیکلا باشیلا یک حرام چیر شاید پو یا دوسری زسنار زمین کنتی هنگانو کیر باید پو دو زسنار فرد ینچس من و دی فرد دیون ویران بس بندرنا دو سانا زسنار نه ینچس من درد بلکه دی زماد کن حضرت عقیلی خاص کری ملکیت سکتی که زسنار دفن سون سیود درد و دی زسنار گانسو چی مدینه پونه ایبا واقعی زسنار حق اعتراض met پین مخصوص جگی که زسنار دفن سون سیود کنین و دی اشکال پسان کون زسنار نه بجا چه کون لبچس من نگو چی سون زسنار نه جز دشمنی و کینه نسبت به اهل بیت و مذهب حقی شیعه اهل بیت مت بیان کنی یا چند زسنارین کوامت کوی عداوت نه دشمنی کوی سنگین یاد بنا کن گلاس پر زسنارک انجام تاسه دی فاجعه و زسنارک نه علم اسلامی نو زسنارک کونگسیس سب چچوس و کون دعایه شریف زسنار کاملا مصداقن اولئک کالانعام بل هم ازل زره که وقتی که کوی حقیقتی دست نینگ میکن زسنار توب چانا جهل نادانی نو کون زسنار غرق چاچیگنم بو حقیقت معارف شدن کون تقرین سونسه کون حقیقت بو کتاب و سنت شدن کون اخذ مچانا کون دی جنایت بو زسنارک علم اسلام نو کون سیز پیش کنس و دی حرم مقدسات کنی کون سیز بے حرمتی بس و در حالی که یرنگ سے داستان حال حاضر توس پیغمبر خدا رحمت للعالمین پیغبو کری زسناری نام پینو دفن یود ها خلیفه اول نه خلیفه دوم یا پیغمبر نمو زسنارک دفن نعوذ بالله اگر جو بدعت این من نه دو زسناری نه چیز تازه زسنا آیین اسلام کا یود زسنارک ده وقت یود پی علمان ده وقت یود پی صحابان کن گنگما زسناری نه نعوذ بالله کون سے بدعت بسینا و کون سے غلط چی بسینے کے خلاف اسلام بسینے کی دون دینو دفن ببو در حالی که اصلا زسناری نه جزوشک من بلکه جز زسنارک فقط و فقط محمد نه آل محمد زسنا اهل بیتی دشمنی کنس گینگن یاد پچگنم بو کنس دلس بو انجام تامسون و در حال حاضر سنا دنیا تی گوشه و کنار نو دی مصیبت بو غتا زسنار نه همیشه زسنار نه تون دوگت یارانگل توس که افغانستان انو پاکستان انو شهید مسجد کنه کنس فیق بالکلا بام تانس زسنارک جون انفجار بيت مدارس كونو شون كوني كزسنارك بام تانس كوني مدارس كون منفجر بيت سواء دو زسنارنا محبين اهل بيت دوستداران اهل بيت ان مفرز كوني دلس كون انجام تانت و دو جز زسنارنا دشمنی و عناد و کینه من میان زسنارنا چنگ من لذا دی ایام پنا نسبت لا تمام شیعیان کنی بالاخص ینتان زسنار دی تخن کن گنگمی خدمت لزسنار تسلیت و تعزیت زسنارگنا عرض باشد انشاءالله منتقیم آل محمد حضرت امام زمان حجت ابن الحسنی ظهور سو سے و دی انتقام کن خود دست مبارک امام زمان زسنارگنا دی دشمن کو نکنا لن میت پی توفیق و نصیب سو شک والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.